डालते हैं। पाकिस्तान में इस वक्त तमाम निगाहें मरकूज हैं कप्तान इमरान खान की तरफ और कहा जा रहा है कि अगर असेंबलियों ने तहलील होना है तो उसकी तारीख क्या होगी। 17 तारीख को यानी हफ्ते के रोज हो सकता है खान साहब इस डेट की अनाउंसमेंट करें। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है सीनियर रहनुमा शेख रशीद साहब और उन्होंने भी कहा है कि मार्च में अवाम इलेक्शंस की तैयारी कर ले। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? आ रही है मेरा जरा सर बहुत शुक्रिया। मुझे ये बताइएगा, आपने मार्च में अवाम को इलेक्शंस की तैयारी का कहा है, 17 को तो अभी खान साहब अपना फाइनल फैसला सुनाएंगे, क्या मुतवक्के है 17 की अनाउंसमेंट में? वो अनाउंसमेंट करते हैं तो 2 सूबाई असम्बलियों में तो रमजान से पहले 23 मार्च को पहला रोजा है जी, तो अप्रैल या मार्च के स्टार्ट में यहाँ इलेक्शन हो सकते हैं अगर कोई और इन्होंने सरकार में हुकूमत में फटा न डाला, क्योंकि ये केयर टेकर का लंबा टाइम के लिए मामला चलाना चाहते हैं। लेकिन इलेक्शन के अलावा अब क्या हल है, मुल्क को चल नहीं रहा जी। खुद हुकूमत के भी फायदे में है कि इलेक्शन में बैठ जाएं। अगर वो वाकई अवाम में है तो वो देख लें कि कितनी उनकी पोजीशन है, और सारा मलबा जो हुकूमत में पड़ा हुआ है वो चाहते हैं किसी केयर टेकर गवर्नमेंट के ऊपर पड़ जाए। सही। तो ये सारी बातें जो हैं वो काफी काबिल फिक्र है। मुल्क के मामलात बहुत पेचीदा, दुनिया कह रही है पेचीदा हो गए, हम कह रहे नहीं, हम बड़े खुशहाल हैं और ठीक है, लोग मर गए हैं। तो इसका हल तो तलाश है लोगों को। बिल्कुल सही। ये जो मिनिस्टर्स की मुलाकातें हो रही हैं प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब से बाहर और कहा जा रहा है कुछ बैकडोर डिप्लोमेसी के रास्ते खुले हुए हैं, आपस में डायलॉग हो रहा है, कुछ हवाले से इसके हवाले से कुछ कहना चाहेंगे? देखिए, सियासत में दरवाजे तो नहीं बंद किए जा सकते। बिल्कुल। सियासत जो 2 वोटों की अक्सरियत से हुकूमत है और उसमें अगर पंजाब जैसे सूबे में इलेक्शन हो जाते हैं तो फिर यहाँ तो और गहमा गहमी होगी जी, और हालात बड़े, पैसे हैं कोई नहीं, और इन्होंने 2 अरब रुपया बिलावल साहब ने पार के दौरों पे खर्च कर दिया, 2 अरब रुपया का इश्तिहारी मुहिम में। सो ये वो सारी चीजें और बातें हैं कि जो अपने आप को चिमटा रहने के लिए या कंटिन्यू कराने के लिए कर रहे हैं, लेकिन ऐसा हो नहीं सकेगा। आप देखें इमरान खान 17 तारीख को कौन सी डेट ऐलान करते हैं। सर बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद होने के लिए। दूसरी तरफ आपको बताते हैं कि क्वेटा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो जियाले हैं वो काफी नाराज थे क्योंकि वहां पे एक पार्क यकीनन बेनजीर साहिबा के नाम से मंसूब किया गया। इसके कुछ विजुअल्स आपको दिखाते हैं। काफी अरसे से कुछ तस्वीर आ रही थी कि इनके लिए बनाया जाने वाला ये स्टैचू बहुत ही मुज़हका खेज था। इसके ऊपर पहले बातचीत होती रही, फिर हमने देखा कि ये जो जियाले हैं वो हमला आवर हुए। उन्होंने कहा कि ये तहज़ीक है उनके लीडर की और यकीनन दिस वाज वेरी अपसेटिंग बिकॉज यकीनन जिसने भी इसको कमीशन किया गया था, कोई क्वालिटी कंट्रोल चेक होना चाहिए। अगर लोगों के जज्बात की उनकी दिल आजारी होती है तो यकीनन इट इज डिफीटिंग द पर्पस एंटायरली। तो ये भी जी हमारे पास खबर थी। इसके अलावा जिस तरह के शेख साहब कह रहे थे कि बड़ी अनाउंसमेंट मुतवक्के है, खान साहब की सियासत की तरफ एक दफा दोबारा आते हैं। उनका बहरहा कहना है कि मुल्क तबाही के दहाने पे है और मुख्तलिफ जो माहिर मईशत हमारे प्रोग्राम में भी आ रहे हैं, उन्होंने कहा जितने हरबे इस वक्त इस्तेमाल किए गए हैं, जितने दोस्त ममालिक की तरफ देखा गया है, मदद की उम्मीद तो है लेकिन इस वक्त कोई मदद सामने आ नहीं रही। इसके बारे में खान साहब क्या कहते हैं, आइए आपको सुनवाते हैं। उन्होंने कहा और ये एक तरह से इंडिया देगा कि 17 तारीख को क्या अनाउंसमेंट होने लगी है। लेट्स टेक अ लुक एट हिज स्टेटमेंट। सारे इदारों से बात कर रहा हूं कि ये जो होने जा रहा है ये आप सबको इफेक्ट करेगा। मुझे तो ऐसे लगता है कि ये एक साजिश के तहत हमारे मुल्क से हुआ है कि एक जिस तरह किसी ने प्लान करके हमारे मुल्क को इस तरफ लेके जा रहा है कि मुल्क अगर खुदा ना खास्ता डिफॉल्ट कर जाए तो उसके बाद सबसे पहले मुल्क की नेशनल सिक्योरिटी मुतासर होगी। मैं बड़े इज्जत से अपने इदारों को ये बताना चाहता हूं कि अगर आपको मुल्क की फिक्र है तो खुदा के वास्ते इस मुल्क को साफ और शफाफ इलेक्शन की तरफ लेके जाएं। मैं कतई तौर पे ये नहीं कह रहा कि एस्टेब्लिशमेंट हमारी मदद करे। मैं ये चाह रहा हूं कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो, चुन चुन के इस मुल्क के बड़े बड़े डाकू जो इस मुल्क में भागे हुए थे, मफरूर थे, क्योंकि उनके ऊपर करप्शन केसेस लगे हुए थे, आज वो सारे बारी बारी वापस आ रहे हैं और उनके सारे केसेस खत्म हो रहे हैं।
جی اگر باری باری واپس آ بھی رہے ہیں تو یعنی صرف کیسز تو نہ ختم ہونا، پھر یا تو کوئی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے دنیا میں سے، جو بھی پاکستان کے پیسے باہر گئے ہوئے، دولت لوٹی گئی ہے، یا تو وہ بھی واپس آئے. صرف اور صرف ایک پولیٹیکل فیوچر کیوں سسٹین کیا جا رہا ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. لیکن اسحاق ڈار صاحب کی ابھی حالیہ گفتگو میں انہوں نے ایک دفعہ پھر کہا کہ جی نہ کوئی اکنامک ایمرجنسی لگنے لگی ہے، نہ ہی ملک دیوالیہ ہو رہا ہے. کن چیزوں پہ بیس کر رہے ہیں؟ ایک دفعہ پھر پی ایم صاحب اور اسحاق ڈار صاحب دا فائنانس منسٹر نے بارہا قوم کو، میڈیا کو یہ یقین دلایا کہ چیزیں کافی حد تک کنٹرول میں. ان کا کیا کہنا ہے آئیے آپ کو سنواتے ہیں. اس کی وجہ سے انٹرنیشنل جو ایکسپرٹس ہیں اور ادارے، انہوں نے کیلکولیٹ کر کے بتا دیا تھا کہ جو بھی پولیٹیکل پارٹی الیکشن جیتے گی 2013 میں 6 سے 7 مہینے میں ڈیفالٹ ڈکلیئر کرے گی. یہ پتہ نہیں ہماری قسمت میں ڈیفالٹ ڈیبیٹ رہتی ہے ہمیشہ. بات کرنے کے لیے مسلم لیگ نون یا حکومت ضرور انٹرسٹڈ ہوگی، لیکن وہ کنڈیشنل مشروط نہیں ہو سکتا. وہ کیا شرطیں ہیں جو وہاں سے ارلی الیکشن کا اناؤنسمنٹ کر دیں؟ میں نے کہا تو آسان ہو جائے گا ان کے لیے بھی، بات پوری بھی ہو جائے گی اور 2-4-5 دن. لیکن دیر از اے پیریڈ ان آئین کہ اس کے اندر کوئی ریزگنیشنز آئیں تو اس وقت پھر وہ نئی الیکشن نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، ٹھیک. تو اگر وہ مہینہ 2 مہینے پہلے اس سے دے دیں تو پھر تو نئی الیکشن ان سیٹوں پہ تو نہیں ہوں گے اگر تحلیل کرتے بھی ہیں تو ہاں اگر تحلیل کرتے ہیں ٹیکنیکلی تو پھر 90 دن میں الیکشن ضروری ہے. تو یہ اب اگر کرتے ہیں اور اگر 2 مہینے بعد اگر وہ تاریخ اس وقت کی دے دیتے ہیں تو پھر تو ساری چیز آٹو ان کی بات بھی رہ سکتی ہے اور مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے. نئی الیکشن وقت پہ ہو سکتے ہیں. جی جناب علی، اور اس کے بعد آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر ہم صرف ملک کے کچھ انڈیکیٹرز کی طرف دیکھ رہے ہیں، میں میکرو انڈیکیٹرز کی بھی بات نہیں کری، مائکرو کی بات کر رہی ہوں. کہا جا رہا ہے کہ جی شاپس اینڈ ریسٹورینٹس لاہور میں رات 10 بجے کو بند کر دیے جائیں. چیزوں کی بچت کرنی ہے، چیزوں کو سنبھالنا ہے. دیٹ از اے بگ امپورٹنٹ پرابلم اوور دیئر. ایکسپرٹ سے سگنیفیکنٹ کٹ ان پرائسز آف پیٹرول اینڈ ڈیزل. ہو سکتا ہے جی پیٹرول اور ڈیزل کی پرائسز نیچے جائیں، لیکن کیا اس کا مجموعی فائدہ اس طرح سے معیشت کو ہو پائے گا؟ سیاسی حل نکالنا ہے جی سچویشن کا، اس کے اوپر بات کرنی بڑی اہم ہے. دوسری طرف ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کپتان عمران خان صاحب نے صدر عارف الوی سے ملاقاتیں کی، اور جو ہمیں شروع میں بات کہی تھی کہ بہت سارے منسٹرز کی، خصوصاً اسحاق ڈار صاحب کی کئی ملاقاتیں صدر مملکت جناب عارف الوی صاحب سے ہوئی ہیں. اس کا کیا نتیجہ نکلے گا، آئیے اس کے بارے میں بھی آپ کو کچھ اپڈیٹ دکھاتے ہیں. مشن انتخابات، عمران خان کی سرگرمیاں تیز. زمان پارک سیاسی سرگرمیوں کا مرکز بن گیا. صدر مملکت عارف الوی زمان پارک پہنچے اور عمران خان سے ملاقات میں اہم معاملات پر مشاورت کی. اسحاق ڈار سے ملاقات اور حکومتی موقف سے آگاہ کیا. کافلی کی رہنما مونس الہی نے بھی عمران خان سے ملاقات کی اور اسمبلیوں کی تحلیل پر یقین دلایا کہ ہم نے آپ کو اختیار سونپ دیا ہے، آپ جو بھی فیصلہ کریں گے فوری عمل ہوگا. عمران خان نے انہیں اپنے فیصلوں پر اعتماد میں لیا اور کہا کہ پنجاب اسمبلی کی تحلیل کا اعلان جلد کر دیں گے، جس پر مونس الہی نے فیصلے کی حمایت کی. پی ٹی آئی کی سینئر قیادت کا بھی اجلاس ہوا جس میں پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی ایک ساتھ تحلیل کرنے کی تجویز دی گئی. عمران خان نے واضح کیا پارٹی کے ذمہ داران سے رائے لے چکے ہیں، اب مزید مشاورت نہیں ہوگی، صرف فیصلے کا اعلان ہوگا. جی جناب، چلتے ہیں جی ایک اور بریک کی طرف. اس وقت مشاورتیں جاری ہیں. ہمارے ذرائع کے مطابق اس وقت کافی کنفیوژن ہے. 17 تاریخ کا سب کو انتظار ہے کہ کیا اسمبلیز تحلیل ہوں گی اور کیا واقعی ارلی الیکشنز کی ڈیٹ اناؤنس ہوگی. دوسری طرف جو مشورہ موجودہ حکومت کے پاس ہے، ان کے پاس آپشنز کم ہوتے چلے جا رہے ہیں. کنٹینیوئنگ ایٹ دس پیس مائٹ بی ڈیفیکلٹ، اور اگر انٹرم گورنمنٹ یا کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے تب بھی صورتحال دیکھنی پڑے گی کہ کیا وہ الیکشنز کی اناؤنسمنٹ کے ساتھ آئے گی یا ایک لمبا کیئر ٹیکر سیٹ اپ دیکھا جا رہا ہے. All these are questions and your guess is as good as mine. Let's wait for 17th اور اس کے بعد مزید اس